औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन गरामी, मैं आमिल इमदाद हुसैन हाशमी जलील आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह दिसंबर। माह दिसंबर के वो इसमें आज़म जो आप पढ़ेंगे तो माह दिसंबर आपका बहुत ज़बरदस्त होगा और आपको पूरी खैर व बरक़ात और रहमतें आप पर निछावर कर देगा। माह दिसंबर तरतीब के लिहाज से ये साल का 12वां महीना है। तरतीब के लिहाज से 12वां महीना, तो 12 का जो अदद है वो अल्लाह ताला से ही ताल्लुक़ रखता है। और 11 और 12 की यह हैसियत है कि 11 हाइपनिंग का नंबर है कि इस कायनात में जो चीज़ पैदा हो रही है वो रहमत लिल आलमीन मोहम्मद मुस्तफ़ा के वसीले से पैदा हो रही है, क्योंकि मोहम्मद मुस्तफ़ा के आदाद हैं 92, तो उनको जमा किया तो 11 बना, 11 को जमा करो तो 2 बनता है, 2 अदद मुफरद अदद है। और 12 जो है ना अल्लाह का ज़ाती अदद है। 12 60 अदद हैं अल्लाह ताला के नाम के, और उनको जमा करो तो 6 और 6 12 बनते हैं। तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहता है कि ज़माना, मैं ज़माना हूँ, मैं वक्त हूँ। और कुरान मजीद में कि वक्त यानी कि महीने तो 12 ही हैं। 12 महीने दिन के 12 जो है ना, 12 को अगर जमा करें तो 3 आता है। 3 जो है ना को हम नमाज में सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुबहान रब्बियल अज़ीम, तो ये हम जो है ना 3 मरतबा इसलिए पढ़ते हैं कि इसमें अल्लाह की वहदानियत का हम इकरार कर रहे होते हैं। तो 12वां महीना जो है ना अल्लाह ताला का ही महीना हम शुमार करेंगे कि जैसे एक महीना होता है रबीउल अव्वल, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखता है। तो इस तरह हिंद से के लिहाज से ये महीना अल्लाह ताला से ताल्लुक़ रखता है। तो ये 3 के हिंद से के जो इसमें आज़म हैं वो हम आपको बताएंगे कि मुफरद अदद 3 बनता है 12 का। तो 12 का हम जो है ना आपको वो इसमें आज़म बताएंगे जिससे आप माह दिसंबर को ज़बरदस्त बना सकते हैं। दरअसल महीने 12 हैं और 12 का भी मुफरद अदद 3 है। वो इसमें आज़म जिनका मुफरद अदद 3 बनता है, तो हम वो 3 आपको इस 3 के अदद के इसमें आज़म बताएंगे जिसको पढ़कर आप मुदरजा झैल फ़वाइद भी हासिल कर सकेंगे। सबसे पहला इसमें आज़म है अल्लाह। अल्लाह के आदाद हैं 66। अगर आप इस महीने हर रोज़ 66 बार अल्लाह पढ़ेंगे तो आपकी ये अल्लाह का ज़ाती सरमदी नाम है। आपके नफ्स की पाकीज़गी होगी, इत्मीनान और सकून कल्ब होगा, जुमला मुहिम्मात में आपको खैर व बरकत और कामयाबी होगी और आपको हर दुख से निजात मिलेगी। अल्लाह, आप इसको 3 बार भी पढ़ सकते हैं, 12 बार भी। अल्लाह के को 66 को जमा किया, अल्लाह 66 को जमा किया 12 को जमा किया 3। दूसरा है या मुसव्विरो। तो या मुसव्विर के आदाद हैं 336। 336 को जमा किया तो 12 को जमा किया तो 3 बचे। नेक औलाद के हसूल के लिए, बे औलाद के लिए, औलाद की इस्लाह के लिए, और औलाद के अमाल हसना के लिए, और औलाद की खूबसूरत शक्ल के अच्छा बच्चा खूबसूरत पैदा हो, तो या मुसव्विर हो। औरतें पढ़ती रहें, अगर बे औलाद हैं तो मर्द भी पढ़ते रहें तो बे औलाद को औलाद की नेमत से माला माल कर देगा। ये इसमें आज़म। अब दूसरा जो है ना वो है तीसरा इसमें आज़म हुआ या कहारो। या कहार आप 1281 मरतबा पढ़ सकते हैं। 1281 को जमा किया तो 12 आए, 12 को जमा किया तो 3। तो ये जो है ना आप बख्शिश के लिए, मग़फ़रत के लिए, आप इसको अल्लाह की रहमत के लिए आप इसको पढ़ सकते हैं। जो और इसमें आज़म है वो है या फतह हो। या फतह जो है ना आप
یہ جمالی اسم اعظم ہے، اس کے 499 489 اعداد بنتے ہیں، ان کو جمع کیا تو 21 بنتے ہیں، 21 کو جمع کیا تو 3۔ تو یہ بھی جو ہے نا 12ویں مہینے کا جو ہے نا بڑا زبردست اسم اعظم ٹھہرا۔ اگر کسی کی منگنی نہیں ہو رہی، بند ہے، کوئی کام کاروبار بند ہے، جملہ کامیابیوں کے لیے، کامرانیوں کے لیے، حل مشکلات و مہمات کے لیے، پوشیدہ رازوں کے افشا کرنے کے لیے اور نور الہی کے نزول کے لیے آپ یا فتح پڑھ سکتے ہیں اس مہینے میں۔ اب جو اگلا ہے وہ ہے یا لطیف ہو۔ یا لطیف ہو 129 مرتبہ اس کے اعداد ہیں۔ اگر کوئی اس کو اکیلا پڑھنا چاہتا ہے تو وہ جو ہے نا ایک کو اس کی اعداد پورے سے پڑھے۔ اگر کوئی مثلا سب کو مفرد اعداد کے ساتھ پڑھتا ہے تو 3 بار یا 12 بار ان کو ہر روز پڑھ سکتا ہے۔ تو یا لطیف ہو یہ خوف سے نجات کے لیے، اخلاق حسنہ کے لیے اور بد چلن میاں بیوی کے لیے۔ اگر میاں خراب ہے تو بیوی پڑھے، اگر بیوی خراب ہے تو میاں اسے 129 بار بیوی پر ہر روز پڑھتا رہے، تو میرا خیال ہے کہ زندگی بھر کے لیے ان کی اصلاح ہو جائے گی۔ اب جو اگلا اسم اعظم ہے وہ یا عظیم ہو 1020 مرتبہ۔ یا عظیم و پڑھنے سے عزت و بزرگی ملے گی، عدالت پنچایت میں آپ کو کامیابی ملے گی، عزت و شان میں اضافہ ہوگا، بے گناہ قید سے رہائی ملے گی۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ یا مجید ہو، اس کے اعداد ہیں 57، 7 5 12 اور پھر 12 کو جمع کیا تو 3۔ یا مجید ہو آپ موذی امراض سے نجات کے لیے پڑھ سکتے ہیں۔ یہ بڑی موذی امراض آئے ہوئے ہیں، کھانسی، نزلہ، زکام، کرونا یہ وغیرہ، اس کو ختم کرنے کے لیے یا مجید ہو 57 بار پڑھ سکتے ہیں۔ کسی مریض پر بھی 57 بار یہ پڑھ سکتے ہیں ماہ دسمبر میں۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ بہت زبردست ہے، یا وکیل ہو۔ یا وکیل ہو اس کے 66 اعداد ہیں، 66 جیسے اللہ کے اعداد 66 ہیں۔ تو یہ اللہ وکیل اللہ وکیل اللہ وکیل اللہ وکیل آپ پڑھ کے اپنے تمام جو ہے نا مددیں حاصل کر سکتے ہیں، حمزات کی، موکلات کی، فرشتوں کی، اللہ تعالیٰ ان کی ذریعے آپ کی مدد فرما سکتا ہے۔ جس مشکل میں ہو، جس طرح پھنسے ہوئے ہو، تو اس سے آپ نکل سکتے ہیں اللہ وکیل پڑھ کر۔ تو یہ دفع خوف و خطرات سے نجات کے لیے، کار سازی عمل کے لیے بہت ہے، حل المشکلات کے لیے، اور جو ہے نا یہ خوف سے نجات کے لیے یا وکیل ہو۔ اور کسی جگہ آپ اپنا مثلا حامی و ناصر دوست ڈھونڈنا چاہتے ہیں، تو کسی کو مثلا چاہتے ہیں کہ امداد میری مدد کرو، یا وکیل ہو مجھ پر 66 بار پڑھو تو میں آپ کی مدد کروں۔ خاوند بیوی کوئی بھی پڑھ سکتا ہے، کوئی جج ہے اس پر بھی پڑھ سکتے ہیں، کوئی فیصلہ سنانے والا ہے اس پر بھی پڑھ سکتے ہیں کہ وہ عدل سے جو ہے نا فیصلہ کریں۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ یا قیوم ہو، 156 اس کی اعداد ہیں، 156 بار بھی پڑھ سکتے ہو۔ اس کو 56 کو جمع کیا تو 12، 12 کو جمع کیا تو 3۔ یہ حافظہ کی مضبوطی کے لیے جو لوگ سکول سے بھاگ جاتے ہیں یا تعلیم سے بھاگ جاتے ہیں، فرائض منصبی سے جو بھاگ جاتے ہیں، ان پر جو ہے آپ یا قیوم پڑھ سکتے ہیں۔ دل کی مضبوطی کے لیے، دل کے غنی ہونے کے لیے، وسعت دل کے لیے، سخاوت کے لیے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا اسم اعظم ہے یا ماجد ہو، 48 اس کے اعداد ہیں، یعنی 48 بار اسے پڑھ سکتے ہیں۔ تو جمع کیا 12، 12 کو جمع کیا 3 آیا۔ انوار الہی، رموز اسرار غیبی اور محبت حاصل کرنے کے لیے آپ یا ماجد ہو پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا اسم اعظم ہے یا عفو ہو، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، یعنی یا عفو۔ یہ جو ہے نا اس کے اعداد ہیں 156، اس کو 156 کو جمع کیا تو 12، 12 کو جمع کیا تو 3۔ بخشش و کامیابی، محبت اور شادی کے لیے یا عفو۔ اگر کسی کی منگنی شادی رکی ہوئی ہے، کوئی شیطانگی کر رہا ہے تو یا عفو پڑھے۔ اور اگلا جو آخری اسم اعظم ہے وہ ہے یا نافع ہو۔ یا نافع ہو آپ اس کے اعداد ہیں 201۔ یہ اگر آپ کسی سفر پر جا رہے ہیں، بحری سفر ہے، ہوائی سفر ہے یا کوئی بھی ہے، سلامتی کے لیے آپ اسے پڑھ سکتے ہیں، مال کی سلامتی کے لیے پڑھ سکتے ہیں، نفع کے لیے پڑھ سکتے ہیں، کاروبار میں نفع کے لیے پڑھ سکتے ہیں، جاری کاروبار میں سرمایہ لگانے کے لیے پڑھ سکتے ہیں، اور کسی کاروباری معاہدہ، مالی معاہدے کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کاروبار کے لیے اس مہینے کا ٹاپ کا اسم اعظم ہے۔ اب اس کے پڑھنے کی ترتیب، اگر کوئی ایک مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کو اس کی تعداد میں پڑھیں، جیسے اللہ، اس کے 66 عدد ہیں، 66 بار پڑھو۔ جیسے اپنا یا مجید، اس کے 57 عدد ہیں، 57 بار پڑھو۔ یا قابض ہو، اس کے 903 بار ہیں، عدد ہیں تو 903 بار پڑھو۔ یا قابض پڑھنے سے کیا ہوگا کہ آپ کو دشمنوں پر فتح ہوگی، آپ ان پر ایسے سمجھ لو قبضہ جما کر بیٹھ جائیں گے،
दुश्मन हासिद की जबान बंदी के लिए अगर कोई आपको तंग कर रहा है, उसकी जबान बंदी के लिए आप ये पढ़ सकते हैं। तो अब ये तरीकाकार ये है कि अगर कोई पढ़ना चाहते हैं एक मकसद के लिए, तो उसे पूरे आदाद पढ़ो, जब तक वो मकसद हल ना रहो इस महीने पढ़ते रहो। अगर आप रोजाना की तादाद पर पढ़ना चाहते हैं, ये तमाम मसाइल हासिल करना चाहते हैं, सबको उसकी तादाद में पढ़ो, आधा घंटा लग जाएगा। अगर ऐसा भी नहीं कर सकते तो फिर 12-12 बार रोजाना पढ़ दिया करो। अगर ऐसे भी निकम्मे हो तो फिर 3 बार पढ़ दिया करो। माह जो है ना, इसका सदका क्या है? इसका सदका है पीले रंग की कोई चीज आप सदका करें पूरा महीना, यानी दाल मूंगी या गुड़ सदका करता रहें तो आपको बड़ा फायदा होगा। इंशाल्लाह जल्द अगली वीडियो में हाजिर होते हैं। आखिर में मैं दुआ देता हूं सबको, अल्लाह सबको बच्चों की खैर हो, या अल्लाह हर एक को रिज़्क़ हलाल अता फरमा, या अल्लाह लोगों को सिहत अता फरमा, हर मरीज को सिहत अता फरमा। ऐ अल्लाह जो दुख में है, तकलीफ में, उनकी रसूल अल्लाह के सदके, पंचन पाक के सदके दुख तकलीफ दूर फरमा। या अल्लाह जो बद कलाम हैं उनको भी राह हिदायत अता फरमा। ऐ अल्लाह एक बंदा मुझे भी जो है ना उल्टा सीधा कमेंट्स में कहता है, उसे भी राह हिदायत दिखा मेरे मौला। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।